अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में सऊदी अरब की J-35 रिजेक्शन से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। पाकिस्तान और रूस की मुश्तरका नेवल एक्सरसाइज, KF-21 की मैस प्रोडक्शन और पॉसिबल इंडक्शन, फ्यूजियान कैरियर के लेटेस्ट सी ट्रायल समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, सऊदी अरब के बारे में इतलात हैं कि उसने चाइनीज साख्ता J-35A की एक्विजिशन को रिजेक्ट कर दिया है। लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस खबर का सोर्स इंडियन मीडिया बताया गया है, लिहाजा इस खबर की ऑथेंटिसिटी के बारे में अभी के लिए कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। ख्याल रहे कि चीन गुज़श्ता कुछ अरसे से अपने एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट जैसा कि J-35A को एक्सपोर्ट कस्टमर्स खास तौर पर मिडल ईस्ट के लिए मुख्तलिफ ममालिक को ऑफर कर रहा है। चाइनीज हुकाम का ख्याल है कि अगर सऊदी अरब की जानिब से J-35A का इंतखाब किया जाता है तो यकीनी तौर पर बाकी मिडल ईस्टर्न कंट्रीज जैसा कि UAE और कतर वगैरह भी चाइनीज साख्ता फाइटर एयरक्राफ्ट को कंसीडर कर सकती हैं। मिडल ईस्ट के ज्यादातर ममालिक जिसमें सऊदी अरब सर फहरिस्त है, ओवर द ईयर्स वेस्टर्न ममालिक के डिफेंस इक्विपमेंट खास तौर पर फाइटर एयरक्राफ्ट पर रिलाई करते आ रहे हैं और हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक इन ममालिक की जानिब से नियर फ्यूचर में वेस्टर्न ममालिक के मिलिट्री इक्विपमेंट से किसी दूसरे सप्लायर के तौर पर शिफ्ट होना तकरीबन इम्पॉसिबल है। सऊदी अरब के बारे में हाल ही में ये इतलात सामने आई थी कि वो यूके, जापान और इटली के मुश्तरका प्रोजेक्ट 6 जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट के हवाले से प्रोग्राम में शमूलियत का ख्वाहिशमंद है। इधर सऊदी अरब ने रीसेंट पास में यूरोपियन कंसोर्शियम की जानिब से यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त को मुअख्खर करने की वजह से अल्टरनेटिव ऑप्शंस जैसा कि रफाल फाइटर जेट को भी कंसीडर किए हैं। जहां तक 5th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की बात है तो सऊदी अरब जानिब से रीसेंट पास में तुर्की के अंडर डेवलपमेंट कान 5th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में शमूलियत के बारे में भी रिपोर्ट सुनने को मिल चुकी हैं। ताहम हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से आने वाले अरसे में महदूद पैमाने पर दीगर ममालिक जैसा कि चाइनीज या तुर्क साख्ता वेपन्स को कंसीडर किया जा सकता है। ताहम बड़े पैमाने पर वेपन्स की एक्विजिशन और इनकी दीगर वेस्टर्न सिस्टम्स के साथ कंपैटिबिलिटी को लेकर सऊदी अरब समेत दीगर मिडल ईस्टर्न कंट्रीज को भी चैलेंजेस दरपेश हैं। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक पाक बहरिया और रूसी बहरिया के माबैन शुमाली बहीरा अरब में 2 तरफा नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। इस एक्सरसाइज जिसका नाम अरेबियन मूनसून 4 था, इसमें पाक बहरिया की जानिब से मुख्तलिफ एसेट्स के अलावा रूस के बहरी जंगी जहाज़ों ने हिस्सा लिया। पाकिस्तान नेवी के मुख्तलिफ नेवल एसेट्स जिसमें फ्रिगेट्स, ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स और फास्ट अटैक क्राफ्ट के अलावा मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट शामिल थे। इसके अलावा इस 2 तरफा एक्सरसाइज में पाकिस्तान नेवी की जानिब से जहां UAVs ने भी हिस्सा लिया, वहीं पाक फिजाइया के लड़ाका तैयारों ने भी अरेबियन मूनसून 4 एक्सरसाइज में शिरकत की। पाकिस्तान नेवी के मुताबिक इस मल्टी डोमेन नेवल वारफेयर के तनाज़ुर में कंडक्ट की जाने वाली मुख्तलिफ मनूवर्स में दोनों मालिक के नेवल एसेट्स ने जहां बहरी सलामती को दरपेश खतरात के खिलाफ मुश्तरका अज़्म का इजहार किया, वहीं दोनों ममालिक की नेवीज के दरमियान बाहमी ताउन को भी फरोग देने में मदद मिलेगी। इससे पहले कराची में रूसी बहरी जहाज़ों के क़याम के दौरान 2 तरफा जहाज़ों के दौरे, हार्बर ड्रिल्स और टेबल टॉप डिस्कशंस भी की। रूसी बहरिया के मंदूबीन ने पाक बहरिया के सीनियर हुकाम से मुलाकातें की, जबकि पाक बहरिया की जानिब से अहम बहरी ममालिक के साथ मैरी टाइम डोमेन में मुश्तरका एक्सरसाइजेज पाक बहरिया के अज़्म का मज़हर हैं। अमरीकी मीडिया सोर्सेज का कहना है कि US एयरफोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल F-16 फाइटर एयरक्राफ्ट को मैसिव एंटी शिप मिसाइल अपग्रेड से गुजारा जाएगा। इन अपग्रेड्स के बाद US एयरफोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल F-16 फाइटर एयरक्राफ्ट AGM-158C लॉन्ग रेंज एंटी शिप मिसाइल्स को कैरी कर सकेंगे। इन मिसाइल्स की F-16 के साथ फॉर्मल इंटीग्रेशन के बाद इन स्टेल्थी मिसाइल्स की बदौलत F-16 फाइटर एयरक्राफ्ट हाईली डिफेंडेड शिप्स को भी लॉन्ग रेंज पर निशाना बनाने के काबिल हो जाएंगे। ख्याल है कि US एयरफोर्स के F-16 पहले ही AGM-158 जॉइंट एयर टू सरफेस स्टैंड ऑफ मिसाइल्स कैरी कर सकते हैं। ताहम इसी मिसाइल पर बेस्ड अब AGM-158C लॉन्ग रेंज एंटी शिप मिसाइल को भी F-16 के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा। ख्याल रहे कि अमेरिका अपने स्टेल्थ खूबियों से लैस लॉन्ग रेंज एंटी शिप मिसाइल को कई तरह के प्लेटफॉर्म्स के साथ इंटीग्रेट करने का मंसूबा रखता है ताकि अमेरिकी नेवी और एयर फोर्स के ज्यादा से ज्यादा एसेट्स के साथ इस किस्म के मिसाइल को इंटीग्रेट और फ्यूचर में यूटिलाइज
ریلیز کیا جا سکے۔ نئے میزائل کے بارے میں اطلاعات ہے کہ تقریباً 600 مائلز کی رینج پر مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے، جبکہ نیئر فیوچر میں ایسے امریکی اتحادی جو F-16 استعمال کرتے ہیں ان کو بھی یہ میزائل ایکسپورٹ کے لیے آفر کیا جا سکتا ہے، جس میں تائیوان سر فہرست ہے۔ چین کی اب تک کی سب سے ہیویسٹ اور تیسری ایئر کرافٹ کیریئر فیوجیان پر 7ویں سی ٹرائلز کنڈکٹ کیے گئے ہیں۔ حالیہ سی ٹرائلز کے حوالے سے سامنے آنے والی سیٹلائٹ تصاویر سے یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر کے ڈیک پر 2 ایئر کرافٹ یا پھر ان ایئر کرافٹ کے موقفs موجود ہیں، جن میں سے ایک KJ-6000 کیریئر بورن ارلی وارننگ ایئر کرافٹ اور دوسرا غالباً اسی پلیٹ فارم پر بیسڈ ٹرانسپورٹ ویریئنٹ ہے۔ فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر، جس کی ڈسپلیسمنٹ 60,000 ٹن سے زائد بتائی جاتی ہے، اس پر چین کی جانب سے مختلف طرح کے سی ٹرائلز کا آغاز گزشتہ برس کے اینڈ اور اس سال کے اوائل میں شروع کیا گیا تھا، اور اس کیریئر کے بارے میں امکانات ہیں کہ یہ اس سال کے اینڈ پر چائنیز نیوی کی سروس میں باقاعدہ شامل کر دی جائے گی۔ خیال رہے کہ چین جہاں اپنے J-15 سیریز کے فلینکر ایئر کرافٹ اس ایئر کرافٹ کیریئر پر استعمال کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے، وہیں J-35 کیریئر بورن اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کی بھی ڈیولپمنٹ پروسیس میں ہے، جو نیئر فیوچر میں اس ایئر کرافٹ کیریئر پر ڈپلوائے کیا جائے گا۔ انڈونیشیا اور ساؤتھ کوریا کے مشترکہ طور پر تیار کیے جانے والے کورین ایروسپیس انڈسٹریز کے KF-21 فائٹر ایئر کرافٹ کے بلاک 1 کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس کی فارمل کورین ایئر فورس میں انڈکشن 2026 میں متوقع ہے۔ خیال رہے کہ کوریا اور انڈونیشیا کے KF-21 کے بارے میں اس سے پہلے اطلاعات تھی کہ یہ 2028 میں باقاعدہ سروس میں انڈکٹ کیا جائے گا۔ تاہم کورین ڈیفنس انڈسٹریز نے اس فائٹر ایئر کرافٹ کی ڈیولپمنٹ میں شیڈول سے بھی پہلے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ اس کے بلاک 1 ایئر کرافٹ کو 2026 میں باقاعدہ انڈکٹ کیا جا سکے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ابتدائی بلاک 1 طیارہ، جو فل ایئر ٹو ایئر کمبیٹ کیپیبلٹیز کے علاوہ لمیٹڈ ایئر ٹو گراؤنڈ اینڈ سرفیس اٹیک کیپیبلٹیز سے لیس ہوگا، اس کی شمولیت 2026 میں متوقع ہے، جبکہ اس طیارے کو سافٹ ویئر اپ گریڈ کے بعد بلاک 2 سٹینڈرڈ پر 2032 میں اپ گریڈ کر دیا جائے گا۔ جون 2032 میں یہ اپ گریڈڈ بلاک 1 ایئر کرافٹ بلاک 2 سٹینڈرڈ پر ٹرانسفر کر دیے جائیں گے اور ان میں فلی آپریشنل ملٹی رول کیپیبلٹیز موجود ہوگی۔ خیال رہے کہ KF-21 پر جہاں مغربی ساختہ میزائلز جیسا کہ میٹیور اور IRIS-T ایئر ٹو ایئر میزائلز کا استعمال کیا جا رہا ہے، وہیں اس پر کورین ساختہ ویپنز کے علاوہ دیگر ویسٹرن ساختہ ایئر ٹو گراؤنڈ منیشنز بھی انٹیگریٹ کیے جا سکیں گے۔ KF-21 کے لیے ہیوج ایکسپورٹ پوٹینشل موجود ہے، جس میں جہاں فلپینز اور نیئر فیوچر میں مڈل ایسٹرن کنٹریز کے حوالے سے اس طیارے کو کنسیڈر کیے جانے کے امکانات ہیں۔ امریکہ کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس نے ترکیہ کی جانب سے صومالیہ کو اکنچی کامبیٹ ڈرون پرووائڈ کرنے پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ خیال رہے کہ ترکیہ اب تک کئی افریقن کنٹریز کو اپنے ڈرونز پرووائڈ کر چکی ہے، جس میں زیادہ تر ممالک کو TB2 ڈرونز فروخت کیے گئے ہیں۔ تاہم اکنچی ڈرون TB2 سے کئی طرح کی صلاحیتوں کے حوالے سے ہائیلی ایڈوانس ڈرون ہے، جو 6000 کلومیٹر کی رینج اور 30,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کرنے کے علاوہ کئی طرح کے ایڈوانسڈ ایئر ٹو گراؤنڈ ویپنز کو مختلف نوعیت کے اہداف پر فائر کر سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔